औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसिफ इस्लामिक टीवी के प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे भाइयों और मेरी प्यारी बहनों, अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से सारी कायनात पैदा फरमाई और इनमें से बाज को बाज पर फोकियत दी। 7 दिन बनाए और जुमा के दिन को दीगर अयाम पर फोकियत दी। जुमा के फजाइल में ये बात खास तौर पर काबिल जिक्र है कि हफ्ते के तमाम अयाम में सिर्फ जुमा के नाम से ही कुरान करीम में सूरत नाज़िल हुई, जिसकी रहती दुनिया तक तिलावत होती रहेगी इंशाअल्लाह। मेरे प्यारे भाइयों और मेरी प्यारी बहनों, आज 23 शवाल जुमे का दिन है और जुमे की फजीलत के बारे में तो आप बखूबी जानते हैं। इब्ने कसीर में है कि यहूदियों ने हफ्ते का दिन पसंद किया जिसमें मखलूक की पैदाइश शुरू भी नहीं हुई थी। निसार ने इतवार को अख्तियार किया जिसमें मखलूक की पैदाइश की इब्तदा हुई थी और इस उम्मत के लिए अल्लाह ताला ने जुमे को पसंद फरमाया जिस दिन अल्लाह ताला ने महलूक को पूरा किया था। सही बुखारी की हदीस में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हम दुनिया में आने के एतबार से तो सबसे पीछे हैं लेकिन क़यामत के दिन सबसे पहले होंगे। मुस्लिम की रवायत में इतना और भी है कि क़यामत के दिन तमाम महलूक में सबसे पहले फैसला हमारे बारे में होगा। हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है कि जुमे का दिन तमाम दिनों का सरदार है। अल्लाह ताला के नजदीक जुमे का दिन सारे दिनों में सबसे ज्यादा अजमत वाला है। ये दिन अल्लाह ताला के नजदीक ईद उल अजहा और ईद उल फितर के दिन से भी ज्यादा मर्तबे वाला है। इस दिन की 5 खास बातें हैं। इसी दिन अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया, इसी दिन उनको जमीन पर उतारा, इसी दिन उनको मौत दी। इसी दिन में एक घड़ी ऐसी है कि बंदा इसमें जो चीज भी मांगता है अल्लाह ताला इसको जरूर अता फरमाते हैं, बशर्ते के किसी हराम चीज का सवाल ना करे। और इसी दिन क़यामत कायम होगी। तमाम मुकर्रब फरिश्ते, आसमानो जमीन, हवाएं, पहाड़, समंदर सब जुमा के दिन से घबराते हैं कि कहीं क़यामत कायम ना हो जाए, इसलिए कि क़यामत जुम्मा के दिन ही आएगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स जुमा के दिन जनाबत के गुस्ल की तरह एहतमाम के साथ गुस्ल करता है फिर पहली फरसत में मस्जिद जाता है तो गोया इसने अल्लाह ताला की खुशनुदी के लिए ऊंटनी कुर्बान की। जो दूसरी फरसत में मस्जिद जाता है गोया इसने गाय कुर्बान की। जो तीसरी फरसत में मस्जिद जाता है गोया इसने मेंढा कुर्बान किया। जो चौथी फरसत में जाता है गोया इसने मुर्गी कुर्बान की। जो 5वीं फरसत में जाता है गोया इसने अंडे से खुदा की खुशनुदी हासिल की। फिर जब इमाम खुतबा के लिए निकल आता है तो फरिश्ते खुतबा में शरीक होकर खुतबा सुनने लगते हैं। तो मेरे प्यारे भाइयों और मेरी प्यारी बहनों, इसी तरह जुमातुल मुबारक के मतलब और भी बहुत ज्यादा हदीसें मुबारका हैं। एक छोटी सी और हदीस आपकी गोशे गुजार करता चलूं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब जुमे का दिन होता है तो फरिश्ते मस्जिद के हर दरवाजे पर खड़े हो जाते हैं। पहले आने वाले का नाम पहले, इसके बाद आने वाले का नाम इसके बाद लिखते हैं। इसी तरह आने वालों के नाम इनके आने की तरतीब से लिखते रहते हैं। जब इमाम खुतबा देने के लिए आता है तो फरिश्ते अपने रजिस्टर्ड जिनमें आने वालों के नाम लिखे गए हैं लपेट देते हैं, यानी कि बंद कर देते हैं और खुतबा सुनने में मशगूल हो जाते हैं। ये है जुमातुल मुबारक के दिन की फजीलत, जुमातुल मुबारक के दिन की बरकत। चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके साथ घंटी के बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दे ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। जज़ाकल्लाह। मेरे प्यारे भाइयों और मेरी प्यारी बहनों, जैसा कि आप जानते हैं कि जुमा के दिन एक ऐसी घड़ी है जिस घड़ी में अल्लाह ताला अपने बंदे की दुआ को सुनता है और कबूल करता है। और वो घड़ी बहुत से उलमा कराम ने बताई कि नमाज असर के बाद की घड़ी है।
تو آپ نے جمعۃ المبارک کے دن نماز عصر کے بعد سے لے کر اذان مغرب سے پہلے پہلے اس عمل کو کرنا ہے جو عمل میں آپ کو بتانے لگا ہوں۔ سب سے پہلے تو آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ اب درود پاک آپ اپنی مرضی سے پڑھ سکتے ہیں، 3 مرتبہ پڑھے، 5 مرتبہ پڑھے، 7 مرتبہ پڑھے، کوئی بھی درود پاک آپ پڑھ لیں۔ چھوٹے سے چھوٹا درود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ درود پاک پڑھ لیں، اور اس کے بعد آپ نے ایک تسبیح سورت اخلاص کی پڑھنی ہے۔ اب سورت اخلاص کی بہت زیادہ فضیلت ہے، بہت زیادہ برکت ہے، اس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی گئی ہے، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت بیان کی گئی ہے۔ جب آپ اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کر کے اللہ تعالیٰ سے مانگیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور عطا کرے گا۔ تو آپ نے ایک تسبیح سورت اخلاص کی پڑھنی ہے، اور اس کے شروع میں ہی آپ نے بسم اللہ پڑھنی ہے، اس کے بعد آپ بنا بسم اللہ کے سورت اخلاص کو پڑھ سکتے ہیں۔ جب آپ 100 مرتبہ سورت اخلاص پڑھ لیں، سورت اخلاص کی تلاوت کر لیں، تو آخر میں آپ نے پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے آگے اپنے ہاتھوں کو اٹھا لینا ہے اور دعا مانگنی ہے کہ اے میرے مالک، میں نے فلاں فلاں حاجت کے لیے یہ عمل کیا، اے میرے مولا مجھے میری حاجت میں کامیابی عطا فرما، اے میرے مالک میرے مقصد کو پورا کر دے۔ پیارے دوستو، یہ اتنی مبارک صورت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ اگر بندہ ایک مرتبہ سورت اخلاص کی تلاوت کر لیتا ہے تو اسے 10 پارے پڑھنے کا ثواب ملتا ہے، اور اگر 3 مرتبہ سورت اخلاص کی تلاوت کر لی جائے تو بندے کے نامہ اعمال میں ایک قرآن پاک پڑھنے کا ثواب لکھ دیا جاتا ہے۔ اب سورت اخلاص کی جب آپ تلاوت کریں گے تو اس کا ثواب آپ کو علیحدہ ملے گا، اللہ تعالیٰ کی خوشنودی علیحدہ حاصل ہوگی، اور اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کے مقصد میں کامیابی عطا فرمائیں گے۔ اتنی زیادہ فضیلت ہے سورت اخلاص کی۔ تو میرے ایسے بھائی، میری ایسی بہنیں جن کی کوئی بہت بڑی حاجت ہے، جن کا کوئی بہت بڑا مقصد ہے جو پورا نہیں ہو رہا، اس کے لیے آپ اس عمل کو ضرور کریں۔ میرے پیارے بھائیوں اور میری پیاری بہنوں، اگر آپ چاہیں تو اس عمل کو اپنی زندگی کا معمول بھی بنا سکتے ہیں۔ ہر جمعۃ المبارک کے دن نماز عصر کے بعد یہ چھوٹا سا عمل ضرور کر لیا کریں، لیکن 23 شوال بروز جمعہ کے دن آپ نے اس عمل کو ضرور کرنا ہے۔ ایک دن کا عمل ہے، لیکن آپ کی اس ایک دن کے عمل سے ہزاروں حاجتیں پوری ہوں گی۔ اگر آپ کی کوئی ایک حاجت ہے تو اس ایک حاجت کا آپ نے تصور کرنا ہے، اور اگر آپ کی زیادہ حاجتیں ہیں تو آپ نے اپنی تمام حاجات کا تصور کر کے پھر اس عمل کو کرنا ہے، پھر اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ تو انشاءاللہ ایک دن کے عمل سے ہی اللہ تعالیٰ آپ کی بڑی سے بڑی حاجت کو پورا کر دیں گے۔ لیکن یاد رہے کہ عمل کسی بھی ناجائز حاجت کے لیے، ناجائز مقصد کے لیے نہیں کرنا، بلکہ آپ نے اس عمل کو جائز حاجت کے لیے کرنا ہے۔ اگر آپ کسی بھی ناجائز مقصد کے لیے یہ عمل کریں گے تو اس کا آپ کو الٹا نقصان ہوگا۔ اور میرے پیارے بھائیوں، میری پیاری بہنوں، اس عمل کو آپ نے پختہ یقین کے ساتھ کرنا ہے، تبھی آپ کو اس کے کرنے کا فائدہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے لیے اس عمل کو آسان بنا دے جن کی کوئی بہت بڑی حاجت ہے، اور صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسروں کے ساتھ شیئر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، اچھے اچھے وظائف کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔